Rahim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa barik sallam. Ladies and gentlemen, welcome to my short videos that I have decided to go on regularly. ऑब्जेक्टिव इसका सिर्फ ये है कि मैं कम्युनिटी के प्रोफाइल में कोई वैल्यू ऐड करूं ऑन रेगुलर बेसिस। जैसा कि मैं अक्सर शेयर करता रहता हूं आपसे कि आई स्पेंट वेरी बिग वेरी लॉन्ग टाइम ऑफ माय लाइफ इन द वेस्ट, लंदन एंड न्यूयॉर्क, कैलिफोर्निया। तो फिर जब बाहर रहते हैं फॉरेन कंट्रीज़ में, पर्टिकुलरली डेवलप्ड वर्ल्ड में, तो उसकी अपनी डायनामिक्स होती हैं, एक कल्चर होता है, एक लाइफस्टाइल होता है जो कि हम वहाँ रह के यूज़ टू हो जाते हैं उसके। तो मैं इंसिडेंट शेयर करता हूँ आपसे। जब मैं कैलिफोर्निया में था तो वहाँ बिग सिटीज़ में, पर्टिकुलरली लॉस एंजल्स, सैन फ्रांसिस्को, सैन होजे, तो फ्यूनरल सर्विसेज जो हैं ये बहुत एक्सपेंसिव होती हैं। और फिर ग्रेव जो होती है उसकी भी प्लॉट्स परचेज़ करने पड़ते हैं। नॉर्मली इंश्योरेंस होती है इसकी जो टाइम के साथ ले लेते हैं, तो वो फिर जिस तरह बाकी प्रॉपर्टी की वैल्यू बढ़ती जाती है, इनकी भी प्रॉपर्टीज़, इनकी वैल्यू भी चेंज होती रहती हैं टाइम के साथ साथ। मुझे याद है कि एक दफ़ा मैंने एक प्लाट लिया था छोटा सा ग्रेव के लिए अपने लिए। जब मैं स्टेट्स में था तो वो उस वक़्त तकरीबन 4,500 $4,500 का आया था, जो कि बहुत सस्ता था। तो फिर वो ग्रेजुअली जब मैं उधर ही था तो मैंने देखा कि उनकी भी कीमतें बढ़ती रहीं। बहरहाल मैंने तो वो, जब मैंने डिसाइड किया कि हम मूविंग बैक टू पाकिस्तान परमानेंटली, तो मैंने मस्जिद के इमाम साहब जो थे उनको दे दिया था। मैंने कहा कि जो भी कभी कोई ऐसी सिचुएशन आ जाए तो आप काइंडली ये कि मेरी अमानत समझ के आप उनको दे देना। तो उसकी रीज़न ये थी कि मैं बड़े इंसिडेंट देखे वहाँ रह के। एक बड़ा सीरियस इंसिडेंट जो था, एक जेंटलमैन थे, वो अक्सर घूमते फिरते होते थे वहाँ सिटी में। तो उस जेंटलमैन की वो आई मीन आउट ऑफ वे था, जिसे आप कहते हैं कि काइंड ऑफ डिट्रैक हो जाते हैं लोग लाइफ में। तो दैट वाज द काइंड ऑफ सिचुएशन। पाकिस्तान से था, मुसलमान था, मुस्लिम था। तो उसकी डेथ हो गई समहाउ। वो अल्कोहलिक भी था, इस तरह के भी इश्यूज थे उसकी लाइफ में। तो बहरहाल ही पास्ट अवे। तो उसको अब फिर ऐसे होता है कि डेड बॉडीज़ को एम्बुलेंस आती है गवर्नमेंट की, वो लेके चली जाती है। तो उनको नॉर्मली सिटी के जो जनरल हॉस्पिटल्स होते हैं, जैसे SF जनरल्स है, लॉस एंजल्स जनरल हॉस्पिटल, तो उनमें ले जाया जाता है। तो वो जेंटलमैन जो थे उनको भी वहाँ ले गए। तो मस्जिद में मैं गया नमाज़ पढ़ने। तो उधर बात हुई कि वो जो एक बच्चा था, लड़का होता था, घूमता फिरता, उसकी डेथ हो गई। तो हमने पूछा कि अच्छा। तो अब मैं ऐसे ही चला गया वहाँ SF जनरल में कि देखूं कि उसका क्या है, ये इज़ इट ट्रू कि उस, क्योंकि ये अनएक्सपेक्टेड था टोटली। तो उन्होंने, जो एडमिनिस्ट्रेशन थी, उन्होंने, हमने बताया जा कि मैंने, मेरे साथ एक और दोस्त थे, तो उन्होंने कहा कि जी हाँ, ये एक डेड बॉडी आई है हमारे पास, ये इस तरह का सीन है। तो उन्होंने फिर पूछा कि अब इसका क्या किया जाएगा। तो हमने पूछा उनसे बेसिकली कि अ, अब इसका क्या होगा। उन्होंने कहा जी कि अगर तो इनके कोई हैं फैमिली मेम्बर्स, कोई आके क्लेम कर लें और वो बताएंगे, फिर वो फ्यूनरल एक्सपेंसेस पे करेंगे सारे के सारे इसके, क्योंकि कुड बी 10,000 $15,000 US, टॉकिंग अबाउट 10-15 ईयर्स अगो। और दूसरा फिर अदरवाइज़ कोई क्लेम नहीं करता तो फिर हॉस्पिटल का एक प्रोसेस होता है कि वो एक इलेक्ट्रॉनिक क्रीमेशन के लिए मशीनें होती हैं, उनमें डाल दिया जाता है और वो ऐश बन के फिर वो डेड बॉडीज़ जो होती हैं वो निकल आती है अगली साइड पे। वो एक बॉक्स में डाल देते हैं उसको, उसके ऊपर उसका सोशल सिक्योरिटी नंबर, नेम वगैरह लिख देते हैं। तो वो फिर स्टोर कर लिया जाता है कि अगर कभी भी कोई क्लेम आएगा पता करने, तो ये उनको एविडेंस दे देंगे कि भाई दिस इज़ व्हाट हैपेंड टू दिस फेलो। तो हमें बड़ी तकलीफ़ हुई। तो कि ये कि एज ए स्टूडेंट देयर इज़ नथिंग मच यू कैन डू अदर दैन कि आप दुआई मांगें कि अल्लाह अल्लाह खैर करे सब पे। तो उनको फिर जब हमने देखा कि ये प्रोसेस हुआ, तो मैं अभी उधर ही था US में ही। तो एक जो चौधरी शुजात हुसैन जो थे, वो एक एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बन गए।
تو ایکٹنگ پرائم منسٹر آف پاکستان بنتے ہی انہوں نے ایک بڑا اچھا ایک لا پاس کیا، لا بنا دیا بلکہ، وہ یہ تھا کہ دنیا کے کسی بھی کنٹری میں اگر کسی پاکستانی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو پی آئی اے از سپوز ٹو برنگ دی ڈیڈ باڈی ٹو پاکستان فری آف کاسٹ۔ اب یہ ایک بہت ایکسپینسو کام ہوتا ہے کسی بھی فارن ایئر لائنس کے لیے، ڈیڈ باڈی کو لانا کسی دوسرے کنٹری میں، یہ ایک آپ ایزیلی کہہ لیں کہ $15,000-20,000 کا ایکسپینس ہوتا ہے، یہ اٹس ویری ایکسپینسو ڈیڈ باڈیز کو موو کرنا ہوتا ہے۔ تو چوہی صاحب نے، چودھری شجاعت حسین جو اس وقت ایکٹنگ پرائم منسٹر بنے، انہوں نے یہ پرائم منسٹر بنتے ہی یہ کر دیا۔ تو اب مجھے نہیں پتا کتنے پاکستانیوں کو اس چیز کی خبر ہے کہ نہیں ہے، پر اگر نہیں ہے تو دے مسٹ نو، یہ پاکستان کا لا ہے اس وقت کہ کسی بھی پاکستانی کی اگر ورلڈ میں، پوری دنیا میں کسی بھی جگہ پہ اگر گاڈ فاربڈ ڈیتھ ہو جاتی ہے، ایک انسان ہے، اس نے جانا ہی جانا ہے، تو اس کا پھر یہ ہے کہ پی آئی اے، پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن جو ہے، اس کو اٹ سپوز ٹو برنگ دی ڈیڈ باڈیز فری آف کاسٹ ٹو پاکستان۔ تو یہ ایک لا ہے جو کہ ہر ایک کو پتہ ہونا چاہیے۔ میں نے بڑے کیسز دیکھے ہیں، اسٹوڈنٹس بیچاروں کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، وہ بھاگتے پھر رہے ہوتے ہیں، اللہ معاف کریں، اب کس طرح کیا جائے، پیرنٹس کے پاس پیسے نہیں ہوتے، تو یا تو وہ کسی طرح، اگر تو وہ کسی چھوٹی اسٹیٹ میں ہیں یو ایس میں، وہاں شاید قبریں سستی مل جاتی ہیں یا پروبیبلی فری بھی مل جاتی ہوں گی، لیکن بگ سٹیز جو ہیں ان میں کافی ڈیفیکلٹ ہوتا ہے ان کے لیے۔ تو یہ ایک لا ہے جس کو ہمیں اویئرنیس ضرور ہونی چاہیے، پرٹیکولرلی جو لوگ اوورسیز رہتے ہیں۔ تو اس میں ایک یہ ایڈوائس بھی ہے کہ جب ہم باہر رہتے ہیں فارن کنٹریز میں، تو اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ اپنی ان چیزوں کو بھی خیال کیا جائے کہ انسان ہے، انسان نے رہنا ہوتا ہے۔ مجھے یاد ہے کہ یو کے میں جب میں تھا، یو کے میں بھی انشورنس مل جاتی تھی اس کی، قبرستان میں قبر کی جگہ کی، وہ چھوٹے چھوٹے 5 پاؤنڈ 10 پاؤنڈ مہینے کے دے کے وہ ایک انسان کور کرتا رہتا ہے۔ یو ایس میں تو پھر جا کے میں نے پریکٹیکلی اس کو پرچیز کر لیا تھا اپنے لیے بھی۔ تو اینی ہاؤ، آبجیکٹیو صرف اس ویڈیو کو شیئر کرنے کا ایک انفارمیشن تھی کہ میں آپ لوگوں کو دوں، اور دوسرا یہ کہ بی پریپیئر کہ جب فارن کنٹریز میں جاتے ہیں اینی تھنگ کین ہیپن، جیسا کہ میں نے آپ کے ساتھ ایک شیئر کیا کہ اس پاکستانی کا کہ کوئی بھی اس کا فیملی ممبر نہیں تھا، کوئی ایسے فرینڈ بھی نہیں تھے، فرینڈ ہوں بھی تو انفارچونیٹلی جب رہتے ہیں تو ہیو سیریس ڈاؤٹ کہ کسی کے پاس کوئی $5,000-10,000 ایکسٹرا ہوتے ہیں جو فیونرل کے لیے کوئی پے کرے گا، لوگ نہیں کرتے۔ تو ایز اے اسٹوڈنٹ تو آپ کے پاس بڑے لمیٹڈ فنڈس ہوتے ہیں جو کہ آپ اپنی سروائیول کے لیے کر رہے ہوتے ہیں۔ تو میری ایڈوائس ٹو آل دوز لیونگ ابراڈ اس کہ اگر آپ ہو سکے تو اس چیز کو ضرور دیکھیں کہ اپنی ایک سیمنٹ قبرستان جو ہوتے ہیں ان میں مل جاتے ہیں پلاٹ، انشورنس کمپنی سے وہ کر رہی ہوتی ساری، تو ڈو ٹیک کیئر آف دیٹ۔ ہم جب جاتے ہیں وہاں سے یہ انٹینشن ہوتی ہے کہ 2-4 سال رہیں گے، واپس آ جائیں گے، لیکن پھر سیٹل ہونے کی کوشش کرتے ہیں وہاں۔ تو جو سیٹل بھی ہیں ان سے بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ اف یو ہیو اسٹڈیڈ ابراڈ، اف یو ہیو ہیڈ دی چانس ٹو ورک ابراڈ، اور 20 سال گزار لیے ہیں اب آپ نے، تو اٹ از ٹائم ٹو اسٹارٹ تھنک کمنگ بیک ہوم، کہ دیر از نو پلیس better than your own home country, your own place where you were born and where you have grown up. So look into it. Thank you very much. I appreciate you have spent time to watch this video. Take care. Allah Hafiz.